मेरे दोस्तों आपका दोस्त निसार जावेद। आज हम अपने एनजे ड्रीम टीवी के प्लेटफॉर्म से आपसे मुखातिब हैं और हमारे साथ एक हमारे बहुत अच्छे मेहमान हैं। हमारी कोशिश होती है कि पाकिस्तान में जो मेहनती लोग हैं, जो हमारे पाकिस्तान के लिए कुछ करना जानते हैं, कर सकते हैं, वो करते भी हैं, उनको इनकरेज करें। और जो पाकिस्तान के खिलाफ हैं, पाकिस्तान की साख के खिलाफ हैं और पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने वाले लोग हैं, उन लोगों को डिस्करेज करें। दोस्तों, मैं बहुत सारी बातें आपसे करता रहूं, उसकी बजाय ये सारा टाइम मैं देना चाहता हूं हमारे एक बहुत मेहनती, ईमानदार, जफाकश, आपको पता है गुजर खान का इलाका, गुजर खान से इनका तल्लक है। 2 दफा ये एमपी रह चुके हैं माशाल्लाह। और इनकी मेहनत, इनकी लगन, इनकी सोच मैं चाहता हूं आप खुद सुने और इनके साथ आप खुद मुखातब हो मेरी जगह पे, तो देखें कि पाकिस्तान के लिए कैसे कैसे लोग, कैसे कैसे हीरे हैं और कैसे कैसे काम करते हैं। मैं आपका तारुफ करवा रहा हूं अपने प्लेटफॉर्म से राजा शौकत अजीज भट्टी साहब, जो कि 2 दफा एमपी रह चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम राजा साहब। वालेकुम अस्सलाम निसार साहब। राजा साहब, आपकी बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी, आपने हमारे प्लेटफॉर्म पे आने की हमें खुशखबरी भी सुनाई और आप आए भी। और कोशिश करेंगे कि आप जब इलेक्शन, अगर आपको टिकट मिली, अगर आपने इलेक्शन लड़ा, क्योंकि अभी इस वक्त मुझे पता है कि सारे सियासतदान बहुत बिजी हैं, जो भी होगा आपको टिकट मिलती है, आप फिर भी मेहनत करेंगे, मुझे पता है आपका, आप मेहनती आदमी हैं, नहीं मिलती फिर भी आप मेहनत करेंगे। और हमारी कोशिश, हमारी जो जिन लोगों के हाथ में सारी ताकत है, ये टिकट देने का इख्तियार है, हमारी दरख्वास्त होगी उनको कि आप जैसे मेहनती बंदे को कभी मिस ना करें। राजा साहब, आप हमें ये बताएं, मेरे क्वेश्चन थोड़े डिफरेंट होते हैं, मेरे सिंपल 2 क्वेश्चन होंगे आपसे। पहला क्वेश्चन ये है कि राजा साहब, आपको 2 दफा आपके हल्के ने वोट दे के चुना, आपको इज्जत बख्शी, आपको अपने काम करने का मौका दिया। वो 2 दफा आपने अपनी अवाम, जो गुजर खान की अवाम है, जिन लोगों ने आप पे भरोसा किया, उनके लिए आपने क्या किया? बहुत मेहरबानी निसार साहब, मैं आपका, आपके चैनल का और आपके नाजरीन का बड़ा ममनून हूं कि आपने इज्जत अफजाई की और मुझे मौका दिया। मैं एक सेल्फ मेड गरीब घराने से ताल्लुक रखने वाला, वो मेरे वालिद साहब भी 2 दफा असेंबली के मेंबर रहे, जज हाई कोर्ट भी थे और पाकिस्तान का आइन बनाने वाले उन 10 आदमियों में भी थे। और कादियानियों के खिलाफ जो ऑर्डिनेंस बना वो भी मेरे वालिद साहब के हाथों का तहरीर हुआ। और वो पीपल्स पार्टी से सियासत करते थे, मैंने मुस्लिम लीग से सियासत शुरू की, लोकल गवर्नमेंट से होते हुए मैं असेंबली तक पहुंचा। और अल्लाह ताला की मेहरबानी से जब मैं एमपीए बना था तो सबसे पहली बुनियादी जरूरत हमारे माशरे में एजुकेशन की है, और मैं उस कॉन्स्टिट्यूएंसी से ताल्लुक रखता हूँ जिसमें एक डिग्री कॉलेज भी नहीं था। और जब मैंने अपने दोनों टेन्योर पूरे किए तो 5 डिग्री कॉलेज, गर्ल्स 4 और 1 बॉयज डिग्री कॉलेज में अपने हल्के को, इसके अलावा बहुत सारे, शायद ही कोई कागजी मौजा ऐसा होगा जिस गांव में मेरा डेवलपमेंट का निशान नहीं होगा मेरे दौराने मेंबरी का। उसके अलावा मैंने 1112 की एक सहूलत लोगों को रेस्क्यू के अपने हल्के में मुहैया की। बेशुमार और प्रोजेक्ट हैं, मैंने 50 से ज्यादा मिडिल से प्राइमरी और प्राइमरी से हाई और हायर सेकेंडरी स्कूल अपग्रेड कराए। लेकिन मेरा बहुत ज्यादा फोकस था एजुकेशन की तरफ, क्योंकि एक बुनियादी जरूरत थी। उसके अलावा रोड इंफ्रास्ट्रक्चर के भी बहुत सारे काम हैं। सबसे बड़ी बात यह थी कि मैं जिस प्याली में मैं चाय पीता था, मेरा वोटर भी मेरे डेरे पे उसी प्याली में पीता था। मेरे दरवाजे मेरे हल्के के हर खासो आम के लिए खुले थे और मैं 24 घंटे हाजिर था आवाम के लिए। और उसी प्यार और मोहब्बत ने मुझे, जब कोई किसी डिपार्टमेंट से किसी मेरे वोटर या मेरे हल्के के किसी आदमी के साथ जब ज्यादती होती थी तो मैं रात बड़ी मुश्किल से काटता था, और ताकि कब सुबह और मैं इस बात का अजाला करूं। शायद इन्नमा अमालो बिन्नियात, हम लोग का दारोमदार नीतों पर होता है। मुझे एक साजिश के तहत डिस्क्वालीफाई किया गया और अल्लाह ताला ने मुझे दोबारा मौका दिया, और आवाम की तरफ से जो प्यार मोहब्बत अब मुझे मिल रहा है, मैं समझता हूं वो पिछले दोनों टेन्योर से उससे भी कहीं ज्यादा। जी भट्टी साहब, पूरा जो काम आपने हल्के के लिए किए हैं, अगर मैं आपको इंटरप्ट कर रहा हूँ, सॉरी, अगर जो आपने जो मेजर काम किए हैं, अगर मैं आपको कहूँगा कुछ काम आप हमारे जो सुनने वाले हैं उनकी सूरत के लिए कुछ जरूरत गिनवा दें, तो आपकी मेहरबानी होगी। मेरी कॉन्स्टिट्यूएंसी एक देहाती कॉन्स्टिट्यूएंसी और सब डिवीजन लेवल पे एक गर्ल्स डिग्री कॉलेज और एक बॉयज डिग्री कॉलेज पंजाब में नॉर्मल जितने सब डिवीजन हैं उनमें होता है। लेकिन मैंने मेरे कॉन्स्टिट्यूएंसी में एक दौताला के मकाम पे राजा जावेद इखलास साहब ने गर्ल्स और इंटर डिग्री कॉलेजेस बनाए थे, उनको डिग्री मैंने किया, दोनों को, गर्ल्स को भी और बॉयज को भी।
वहाँ एग्जामिनेशन हॉल नहीं था, ऑडिटोरियम मैंने दिया, इन दोनों कॉलेजों के ब्लॉक दिए, करियाला के मकाम पर जमीन अरेंज करके एक कॉलेज, डिग्री कॉलेज मैंने बनवाया जो अभी फंक्शनल है। मंदरा के मकाम पे बिल्डिंग तैयार है, फर्नीचर पड़ा हुआ है, उसका इजरा होने के लिए 1 करोड़ रुपया मजीद दरकार है, जो कमिश्नर साहब से, जो पीटीआई के 3.5 साल दौर में कंप्लीट नहीं किया, फुल फंडेड स्कीम थी, लेकिन क्योंकि उसका क्रेडिट मुझे जाता था, इस वजह से उन्होंने उसे शुरू नहीं किया। एक जनरल कियानी साहब, हमारे शौक परवेज कियानी साहब आर्मी चीफ थे, उन्होंने एक कॉलेज लिया था अपने गांव में शहबाज शरीफ साहब से, उस कॉलेज को मैंने गवर्नमेंट पे अपना असर रसूख इस्तेमाल करके 6 महीने साल के अंदर उसे कंप्लीट कराया, और गुजर खान के बेस्ट कॉलेजेस में उसका शुमार होता है, और उसमें 4 दीवारी हॉस्टल्स और अमले की रिहायशें, कैंटीन्स, ये नॉर्मली कॉलेजेस में पहले नहीं बनती, लेकिन वो तमाम सहूलतों से वो भी फंक्शनल है और चल रहा है। ये पूरे पंजाब की एक वाहिद देहाती कॉन्स्टिट्यूंसी है मेरी, PP9 जो उस वक्त PP4 थी, जिसमें अभी 4 गर्ल्स डिग्री कॉलेज और 1 बॉयज डिग्री कॉलेज और 1 ऑडिटोरियम, ये एजुकेशनल साइड पर हुआ। उसके अलावा स्कूलों की हद तक नॉर्मली ये होता था कि जो एक हाई स्कूल बॉयज और एक हाई स्कूल गर्ल्स अवेलेबल होता था। मेरे पास 2-3 यूनियन काउंसिल ऐसी हैं जहां पे मैंने एक से कहीं ज्यादा हाई स्कूल दिए, और खुसूसी तौर पर बच्चियों के लिए, बच्चों का दूर भी जा सकते हैं, लेकिन बच्चियों के लिए जितना घर के करीब ये फैसिलिटी हो सके। अब मेरे गुजर खान में 2 कॉन्स्टिट्यूंसी है, दूसरी कॉन्स्टिट्यूंसी में एक ही गर्ल्स डिग्री कॉलेज है और एक ही बॉयज कॉलेज है, लेकिन उसके मुकाबले में मेरे पास 4 गर्ल्स कॉलेजेस हैं, जिसमें 3 फंक्शनल है और एक जो अभी इंशाल्लाह करीब अगली साल की क्लासेस जो है वो उसमें शुरू हो जानी है, उसके लिए 2 करोड़ 1.5 करोड़ रुपए की जरूरत है। उसके अलावा मेरे यहाँ इस पूरे नेटवर्क में रेस्क्यू 1112 की सहूलत नहीं थी। कोई एक्सीडेंट हो जाए, बंदा हमें पिंडी लेके जाना पड़ता था, रास्ते में अल्लाह को प्यारा हो जाता था, ब्लीडिंग की वजह से लोग मौके पर, रोड एक्सीडेंट में जीटी रोड भी गुजरती है मेरे हल्के से, तो वो जब मैं एक्सीडेंट, एक बहुत बुरा एक्सीडेंट मैंने दौरान कैंपेन देखा था, तो मैंने अल्लाह ताला से ये दुआ की थी कि अगर अल्लाह की ज़ात ने मुझे मौका दिया तो मैं ऐसा एक सेंटर, मैंने 2 सेंटर मंजूर कराए थे, लेकिन बदकिस्मती से उस वक्त 1112 में एक डायरेक्टर थे जिनका ताल्लुक सोहावा से था, तो वो इस गुजर खान वाले मेरे मंजूर कराए हुए सेंटर को गुजर खान बॉर्डर पे ले गए कि शायद वो कुछ अपने अजीजो कारब को वहां भर्ती करना चाहते थे। 15 लाख रुपए वहां लगा भी दिए, फिर मैंने वो वहां से कैंसिल किया, मैं मंदरा चकवाल मोड़ पर उसे लेके आया, और वो 15 लाख उधर लग भी गए थे, उसके बावजूद भी मैंने वो 3 साल मुझे लगे इसे फंक्शनल कराने में, लेकिन अल्लाह ताला की मेहरबानी से हुआ। इसी तरह दौलताला और रूरल हेल्थ सेंटर मंदरा मैंने अपग्रेड किए ताकि लोगों को यहाँ कुछ फर्स्ट एड, क्योंकि जीटी रोड और मंदरा चकवाल रोड के एक्सीडेंट्स की एवरेज बहुत ज्यादा थी, तो कोई नजदीक तरीन कोई सहूलत नहीं थी, उस वजह से यहाँ पे भी एडिशनल रूम्स और दिए। किसी स्कूल में भी, मैं जब MPA बना तो एक एजुकेशन डिपार्टमेंट की एक मीटिंग आई, तो उस मीटिंग में जब एडमिनिस्ट्रेशन ने, ब्यूरोक्रेसी ने चीफ मिनिस्टर पंजाब को ब्रीफ किया कि बस हार्वर्ड और ऑक्सफोर्ड की एजुकेशन से बेहतर एजुकेशन पंजाब में है, तो उस वक्त मैंने हाथ उठाया, तो मुझसे चीफ मिनिस्टर साहब ने पूछा कि क्या बात है भट्टी साहब, तो मैंने उनसे एक सवाल किया, मैंने कहा अगर हजरत उमर अल्लाह ताला को जवाब दे, मैं और आप भी होंगे। उनका क्या बात है भट्टी साहब? मैंने कहा सर, मैं जिस कॉन्स्टिट्यूंसी और जिस सब डिवीजन से मेरा ताल्लुक है, वहां 90% साइंस टीचर नहीं है, 70% प्रिंसिपल्स नहीं है, अमला एक टीचर प्राइमरी स्कूल में वो चौकीदार भी है, वो टीचर भी है, वो सफाई का काम भी करती है, और वो बच्चों को पढ़ाती भी है 5-5 क्लासों को। 40,000 टीचर उस वक्त भर्ती किए हमने। जी जी, और ये था, वादा तो यही था कि मैं क्वेश्चन 2 करूंगा, लेकिन एक तीसरा क्वेश्चन भी है कि PP4 और PP9 इसमें क्या मसला हुआ है? ये कॉन्स्टिट्यूंसी जब मर्दमशुमारी के बाद नए हल्के बनते हैं तो नंबर्स आगे पीछे हो जाते हैं, थोड़ी सी बाउंड्री भी आगे पीछे होती है। वो सियासी लिहाज से मेरे साथ एक ज्यादती ये करने हुई कि मेरी जो जाती यूनियन काउंसिल है वो इस हल्के से निकाल के दूसरे हल्के में डाल दी, तो मुझे सियासी तौर पर कमजोर करने के लिए सियासत हुई है, ये भी कह सकते हैं जी। इसमें भी मेरे 3 पोलिंग स्टेशन भी खत्म करने की कोशिश की गई, जिसका मुझे बर वक्त इल्म हुआ और मैंने महकमे से राब्ता किया, लेकिन ऐसी चीजों की कोई फर्क नहीं पड़ता। अल्लाह ताला की मेहरबानी से लोगों का प्यार मोहब्बत इतना है कि एक आध यूनियन काउंसिल के आगे पीछे करने से जो एरिया साथ लगा है वहां भी अपने जाने वाले बहुत हैं। मैंने अपने तौर पर जो इन्वेस्टिगेशन की आपके बारे में, भट्टी साहब, मुझे मजा आ गया, वाकई में आती है। देखें, ये बातें हमारी होती रहेंगी। मेरा जो लास्ट क्वेश्चन है वो पूछने से पहले एक प्रॉमिस लेना चाहता हूँ आपसे, एक वादा लेना चाहता हूँ कि आप इलेक्शन लड़े, आप इलेक्शन जीते, अल्लाह करे, आप जहां भी रहे, जैसे भी रहे, आप रेगुलर हमारे साथ यहाँ पे इस प्लेटफॉर्म पे आते रहेंगे इंशाल्लाह जी। अल्लाह पाक जिंदगी दी तो जरूर। आपसे बातें करने में मजा बड़ा आ रहा है, टाइम हमारे पास बहुत शॉर्ट है, मुझे लास्ट क्वेश्चन लेना उसके ऊपर जाने दें प्लीज। जी बिस्मिल्लाह। क्वेश्चन ये है कि अल्लाह पाक अगर आपको मौका देता है,
فرض کیا آپ کو سارا کچھ سیٹل ہو گیا, آپ دوبارہ ایم پی ہو جاتے ہیں, آپ اپنے حلقے اپنے علاقے کے لیے اب کیا کریں گے؟ میرا یہ آخری کوشچن ہے. لاسٹ ٹائم ہمارے ساتھ یہ زیادتی ہوئی تھی نثار صاحب کے 5 مہینے پہلے ڈیولپمنٹ ورک جو ہے اس کے لیے ثاقب نثار صاحب نے زیادتی ظلم کیا تھا پاکستان کی عوام کے ساتھ کہ ہمارے ڈیولپمنٹ پروجیکٹس روک دیے تھے. 5 مہینے گورنمنٹ ختم ہونے کو رہتے تھے. اس وقت میں نے اور میرے ایم این اے جو تھے راجد جاوید اخلاق صاحب, انہوں نے گورنمنٹ سے ایک کامسٹ یونیورسٹی گجر خان کے لیے منظور کرائی تھی. 1 ارب روپے کی گرانٹ بھی ہمیں مل گئی تھی, منظور ہو گئی تھی, اور اس کے لیے 18 اپریل کا ہم نے ٹائم بھی رکھ لیا تھا, طے کر لیا تھا چیف منسٹر سے, جس میں دولتالہ تحصیل ہم نے بنانی تھی میرے حلقے میں, اور یونیورسٹی کا سنگ بنیاد رکھنا تھا, اور اس کے علاوہ تقریباً شاید ہی کوئی لنک روڈ کچی بچتی, کیونکہ اس وقت کے پرائم منسٹر شاہد خاقان عباسی صاحب نے مجھے کوئی 140-45 کلومیٹر کنکریٹ روڈ کے لیے بھی ایک اسپیشل گرانٹ دی تھی. اس کے علاوہ چیف منسٹر پنجاب نے ایک اسپیشل گرانٹ مجھے دی تھی جو ٹی سی راولپنڈی کے پاس پینڈنگ پڑی تھی, جس کے ٹینڈرز وغیرہ جانے تھے. 6 میجر روڈز تھیں کارپیٹڈ اس وقت جو منظور ہوئی تھی. اگر کوئی خواب رہ گیا تھا تو وہ اس حلقے میں یونیورسٹی کا خواب تھا, یا ایک بہترین ہمیں ہاسپٹل چاہیے, اور ہماری مجبوری ہے کیونکہ ہم مین سٹی نہیں ہے, ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر نہیں ہے, ہمارے ایریے میں کنسلٹنٹ اور جو ڈاکٹرز ہیں سینئر وہ آتے نہیں ہیں. میں نے گجر خان میں 5 دفعہ ایڈورٹائز کرائی تاکہ ہم یہاں پہ ٹراما سینٹر فنکشنل کر سکیں, تو کوئی نہیں آیا, اپلائی کوئی نہیں کرتا تھا. پھر نارمل پے سے 80,000 روپے زیادہ کی بھی اسپیشل طور پہ منظوری لی, پھر بھی نہیں آئے. پھر ایک ڈاکٹر صاحب کی بھی ٹرانسفر کرائی تو انہوں نے 1 مہینہ کام کیا, اس کے بعد ریزائن دے کے وہ بھی سعودی عربیہ چلے گئے جاب کے لیے لوکل, کیونکہ وہاں لاکھوں روپے کے آپریشن ایک دن میں کر لیتے ہیں ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر پہ پرائیویٹ پریکٹس میں, اس وجہ سے. یا پھر یہاں پہ وہ ایجوکیشن لیول نہیں ہوتا تو وہ اپنے بچوں کو اور ادھر شفٹ نہیں کرنا چاہتے, اس وجہ سے تھوڑی ہمیں یہ پرابلم ہے. لیکن اس کا بھی میں نے اب حل سوچا ہے کہ ہمارا کوئی ہاسپٹل جب تک ٹیچنگ ہاسپٹل نہیں ہوگا, ہم بیسیکلی کسی میڈیکل کالج سے ایفیلیٹڈ, تو وہ میرے دوست ہیں, ان کا ویلفیئر پروجیکٹ میں بڑا کام ہے, وہ خود بھی کر رہے ہیں ماشاءاللہ, اور میں نے ان سے گزارش بھی کی ہوئی اگر اللہ نے موقع دیا تو میں گجر خان جو ہمارا تحصیل ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل ہے اس کو میں ان کے میڈیکل کالج سے ایفیلیٹ کر کے اس کو ٹیچنگ ہاسپٹل, تاکہ ہمیں تمام بیسک فیسلٹیز بجائے یہاں سے 30 کلومیٹر پنڈی لے جانے میں وقت ضائع ہو, ہم لوگوں کو یہاں تمام سہولتیں مہیا کر سکیں تحصیل ہیڈ کوارٹر میں. اب بات 2 طرح کی ہے سر. بات یہ ہے کہ یا تو ایم این اے بن کے لیجسلیٹر بن کے کچھ ضرورتیں کچھ ریکوائرمنٹ اسمبلیز بھی ہوتی ہیں. میں آپ کے علم میں ایک بات اور بھی لا دوں, 1800 کچھ کا قانون تھا کہ اگر کوئی آدمی کی روڈ یا کسی حادثے میں کوئی ڈیتھ ہو جائے تو اس کا پوسٹ مارٹم مغرب کے بعد ہی ہوا کرتا تھا. یہ 1800 کب کا لا تھا. اب یہ تورا بورا میں پہاڑوں کے نیچے بھی دیکھ لیتے ہیں کہ کیا ہے, کیا دبایا ہوا ہے, کوئی پھر رہا ہے, کوئی زندہ ہے یا نہیں ہے زمین کے اندر بھی. تو اس وقت سے اگر کوئی روڈ ایکسیڈنٹ ہو جائے, کوئی واقعہ ہو جائے, تو لوگ ساری رات لاش ہاسپٹل میں رکھ کے بیٹھے رہتے تھے, چاہے کوئی ملتان کا ہو یا لاہور کا ہو یا گجرات کا ہو یا جیلم کا ہو. میں نے اس کے لیے بھی آواز اٹھائی, وہ امینڈ کیا, اور وہ ہم نے اپنے پہلے دور میں, اب پوسٹ مارٹم جو ہے وہ مغرب کے بعد بھی ہو جاتا ہے, اس کے لیے کوئی رکاوٹ نہیں ہے. اسی طرح بہت سارے ایشوز ہیں جن پر دھیان دینے, مثلا ایک چھوٹی سی بات ہے, ایک عام فہم پاکستان کا ہر آدمی اس مشکل سے گزرتا ہے. ایک شریف آدمی ہے, کوئی شرارتی اس کے خلاف جھوٹی درخواست بھی دے دے تو وہ تھانے نہیں جاتا اس ڈر کے مارے کہ میں بے عزت ہو جاؤں گا, خوار ہو جاؤں گا, پولیس والا مجھے گالی دے دے گا, میری بےزتی ہو جائے گی. زندگی ساری میں اس نے کوئی جرم نہیں کیا ہوتا, اور کسی شرارتی آدمی کے بدلے وہ بےزتی وہ برداشت نہیں کر سکتا. اس کام سے بچنے کے لیے یہ کوئی ایسا سسٹم ہونا چاہیے کہ اسٹیٹ میں چھوٹے موٹے ایسی درخواست بازی کے جرائم میں پولیس کے پاس گرفتاری کا اختیار نہیں ہونا چاہیے. زبردست. اور یہ جو جھوٹی جو ایف آئی آر ہوتی ہے وہ جب تک اس میں سزا نہ ہو جائے, جرم ثابت نہ ہو جائے, آدمی مجرم نہیں ہوتا. لیکن جھوٹی ایف آئی آر کرانے کی وجہ سے کسی کا کریکٹر خراب نہیں ہونا چاہیے. لہٰذا یا تو اسے اپلیکیشن کی صورت میں کسی ٹاؤٹ کی ضرورت پڑتی ہے یا کسی سیاسی کی ضرورت پڑتی ہے. اور اگر پولیس کے پاس سوائے ہینیس کرائمز کے جو دہشت گردی یا اس نوعیت کے ہیں ان میں بے شک اختیار ہو اسٹیٹ میں گرفتاری کا, لیکن الزام علیہ آدمی کو حق ہونا چاہیے اپنے بارے میں تمام ثبوت دینے کا, اور انہیں ریکارڈ پر لانا پولیس کے لیے لازم ہونا چاہیے. اور وہ آپ کی جو کاوشیں ہیں یہ آپ تو ماشاءاللہ واقعی محنتی آدمی ہیں. آپ کی میں نے ایک تقریر سنی تھی پارلیمنٹ میں, آپ نے سارے پارلیمنٹ کو خاموش کر دیا تھا, بڑی جذبے والی تقریر تھی. میرا کوشچن آپ سے, کوشچن تو میرے ختم ہو گئے ہیں, میں ویسے آپ سے پوچھتا ہوں کہ بھٹی صاحب آپ ہر ایک گروپ ہوتا ہے, کسی کے ساتھ مل کے آپ محنت کرتے ہیں, تو آپ کس کے ساتھ مل کے محنت کر رہے ہیں اس وقت؟ میرے حلقے کے غریب عوام جو ہے نا, جن کی کوئی سنائی نہیں ہوتی,
میرا ایک ریڈی والا، ایک ٹانگے والا، ایک جوتیاں گاڑنے والا بھی میرے ساتھ اسی تعلقات میں، جس طرح ایک چیئرمین اور ایک بڑا آدمی ہوتا ہے کوئی، میرا سب کے ساتھ ایک جیسا سسٹم ہے. میرے تک اپروچ لوگوں کی بڑی آسان ہے. میں ہر وقت کوشش کرتا ہوں کہ میں ووٹر کو خود پہنچوں. میں ایک دفعہ بیمار ہوا تو میرے ایک صاحب مجھے پنڈی میرے گھر دیکھنے آئے، تو انہوں نے کہا مجھے بڑی شرم ہوئی ہے. میں نے کہا جی کیوں؟ ان کا میں شرم کے مارے کسی سے پوچھ نہیں سکا کہ آپ کدھر رہتے ہیں، کہ میں اتنا آپ کے وہ ہوں چاہنے والا ہوں اور اتنا آپ کے لیے ایفرٹ کرتا ہوں، تو میں کسی سے آپ کے گھر کا ایڈریس لوں؟ تو میرے کو یہ ذات نے گوارا نہیں کیا، تو میں اسی طرح نکل آیا. آپ کا فون مل گیا تو میں پہنچ گیا ہوں ادھر. تو یہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی. میں کوشش کرتا ہوں کہ مجھے ووٹر میرا فون کرے، میں کہتا ہوں میں آپ فلاں وقت آپ کے پاس آ رہا ہوں. ویری گڈ. بٹ صاحب، جو پاکستان کی جو بڑی پارٹیز ہیں، آپ کو پتا ہے، جیسے پیپل پارٹی ہے، نون لیگ ہے، اور یہ بڑی بڑی چند پارٹیاں ہیں، ان پارٹیوں میں سے آپ کس کے ساتھ مل کے کوشش کر رہے ہیں، اپنی محنت کر رہے ہیں؟ سر میں پاکستان مسلم لیگ کے ساتھ ہوں. میرے والد صاحب کا تعلق ضرور پیپلز پارٹی سے تھا. میں نے سیاست مسلم لیگ سے شروع کی، اور میں سمجھتا ہوں وقت اور حالات نے ثابت کر دیا کہ ڈیولپمنٹ مائنڈڈ اور کرائسس میں سروائیول کے لیے جو لیڈرشپ کوالٹی میاں نواز شریف صاحب نے اس ملک کو مشکل حالات سے نکالنے میں لیڈرشپ دکھائی ہے، وہ کوئی اور نہیں دکھا سکتا. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جس کے اندر سے نہ شین نکلی، نہ میم نکلی، نہ کچھ اور نکلا، وہ نون کی نون رہی، جس نے اتنے برے برے حالات میں بہت سارے سروائیو کیا. اب اس پارٹی کے ساتھ الگ رکھتے ہیں. آپ کہنا یہ چاہ رہے ہیں؟ میں یہ بتاتا ہوں کہ 10 سال میں نے میاں شہباز شریف صاحب کے ساتھ کام کیا، اور جو عزت، احترام، پیار، محبت کا رشتہ میں نے ان کی طرف سے میاں نواز شریف صاحب کے لیے دیکھا، میں نے دنیا میں کسی بھائی کو اتنا تابعدار نہیں دیکھا. اور میرا یہ دل اس بات میں گواہی دیتا تھا، اور میں کہتا تھا سب جاننے والوں کو کہ کوئی شین شون نہیں نکلے گی. اور وہ میں سمجھتا ہوں میری سوچ کو، اور پاکستان میں ایک تاریخ رقم کی میاں شہباز شریف صاحب نے، انہیں کرسی کی بڑی آفر ہوئی، لیکن انہوں نے کرسی کے لیے رشتہ داری نہیں گوائی. آپ سے شروع سے بات ہوئی ہے نا میری، جیسے آپ سے شروع سے ملتے ہیں اور جیسے آپ کے بارے سنتے ہیں کہ آپ جتنے محنتی ہیں، یقین کریں آپ کی باتوں میں پتا چلتا ہے واقعہ محنتی ہیں. اللہ پاک آپ کو خوش رکھے، دعا میں یاد رکھیے گا، اور ہمارے پلیٹ فارم پہ آتے رہیے گا. ٹائم چونکہ کام ہے، تو ملتے ہیں کسی اور پروگرام میں. اللہ حافظ.